बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उर्दू कहानी मरकज़ पर आप सबको खुश आमदीद। भांजा मशीनों का काम करता था। एक रात मेरी भी मशीन ख़राब हो गई। भांजे को बोला तो कहने लगा, खाला तेरी मशीन जाम हो गई है, रवा करनी पड़ेगी। पूछा कैसे? कहने लगा, खाला तेल देना पड़ेगा। मैंने तेल की बोतल पकड़ी और भांजे को बोला चल। मेरे होश उड़ गए। उस रात भांजे ने मेरी मशीन। मेरा नाम आसिया था। मेरा ताल्लुक एक गरीब घराने से था। घर में तंगदस्ती थी, इसलिए मजबूर होकर मैंने औरतों के कपड़े सिलाई करने का फैसला कर लिया। अपने जहेज की पुरानी सिलाई मशीन निकालकर साफ की और मोहल्ले में पैगाम भिजवाया कि जिसने भी कपड़े सिलाई करने हो वो राब्ता करे। थोड़े दिनों में ही मेरे पास अच्छा खासा रश लग गया और मैं अपने मोहल्ले की औरतों के कपड़े सीने लगी। क्योंकि मैं अनपढ़ थी, पढ़ी लिखी होती तो कहीं नौकरी करके घर का खर्चा उठा लेती, मगर अनपढ़ होने की वजह से मुझे कोई और काम नहीं मिल सकता था, इसलिए मैंने ये काम शुरू कर दिया। कपड़े सीने की वजह से घर औरतों से भरा रहता था। एक औरत घर में कपड़े देने आती थी तो दूसरी कपड़े लेने के लिए आ जाती थी। मेरे बच्चे नहीं थे, इसलिए घर में रौनक भी लगी रहती थी। इसके साथ साथ मुझे पैसे भी मिल जाते थे। यूँ करते करते मेरा सिलाई का काम चल पड़ा। आहिस्ता आहिस्ता दूर दूर से औरतें मेरे पास कपड़े सिलाई करवाने के लिए आने लगीं। मेरा काम तो दिन ब दिन बढ़ने लगा था, मगर मेरे कंधे मशीन पर बैठ बैठ कर थक जाते थे। इसलिए मैंने मोहल्ले की कुछ लड़कियां अपनी मदद के लिए रख लीं। इस काम के बदले मैं उन लड़कियों को साथ साथ काम भी सिखाती और थोड़े बहुत पैसे भी दे देती थी। इसलिए वो सारी अपनी अपनी मशीन लेकर मेरे घर आकर काम करने लगीं। कुछ तो बिल्कुल कम उम्र थीं, तो मैं उन्हें मशीन चलाने का तरीका समझाती। कुछ दिनों तक उन्हें मशीन चलाना सिखाती रही और जब उनका हाथ रवां हो गया तो मैं उन्हें कपड़े सिलाई करने के लिए भी देने लगी। मगर वो सब इस काम में नई थीं, इसलिए कपड़ा मशीन में फंसा बैठती थीं। किसी के हाथ में सुई चुभ जाती तो कोई मशीन का टांका ही खराब कर देती। यूँ रोज रोज उनकी मशीन खराब होने लगी। एक दिन उनमें से एक लड़की की मशीन खराब हो गई। मशीन में कपड़ा फंस गया। मैंने उस लड़की की मशीन खुद से ठीक करने की बहुत कोशिश की, मगर मशीन ठीक ना हुई। मजबूरन मैंने उस लड़की को छुट्टी दे दी और कहा, कल अपनी मशीन ठीक करवा के ले आना, आज तुम जल्दी घर चली जाओ। वो लड़की भी जाने लगी, मगर उसी वक्त मेरा भांजा खाना खाने के लिए घर आ गया। मैं किचन में आकर उसके लिए खाना गर्म करने लगी। तभी मैंने खिड़की से भांजे को देखा। वो उस लड़की से पूछ रहा था, तुम छुट्टी करके घर क्यों जा रही हो? भांजे की बात पर लड़की कहने लगी, मशीन में कपड़ा फंस गया था, इसलिए मशीन खराब हो गई है, खाला ने छुट्टी दे दी है, कल किसी से मशीन ठीक करवाऊंगी तब कपड़े सीने आऊंगी। लड़की की बात सुनकर मेरा भांजा कहने लगा, अरे ये क्या बात हुई? बाहर से मशीन ठीक करवाने की क्या जरूरत है जब घर में बंदा बैठा हुआ है? लड़की भांजे की बात सुनकर एकदम रुक गई और कहा, अगर तुम मेरी मशीन ठीक कर दो तो तुम्हारी मेहरबानी होगी, वरना अब्बा को कहकर मुझे मशीन बड़े बाजार भिजवानी पड़ेगी और अब्बा बेचारा साइकिल के पीछे मशीन रखकर गिरता पड़ता जाएगा। लड़की की इस बात पर मेरा भांजा मशीन चेक करने लगा। तुम्हारी मशीन को जंग लग चुका है और ये तो बुरी तरह जाम हो चुकी है, रवा करनी पड़ेगी। भांजे की बात पर लड़की हैरानी से उसे देखने लगी। मतलब तुम मेरी मशीन ठीक नहीं कर सकते? लड़की के पूछने पर भांजा हंस पड़ा और कहने लगा, नहीं भाई, इस काम का तो मैं माहिर हूँ। लड़की खुश हो गई और पास ही बैठ गई। अभी मुझे एक सूट सिलाई करना है, जल्दी कर दो प्लीज। लड़की की बात पर भांजा कहने लगा, ये मशीन मेरे कमरे में ले आओ, मैं वहीं ठीक करूंगा। लड़की ये सुनकर घबराई तो भांजा बोला, मेरे सारे औजार कमरे में हैं, इसलिए मशीन अंदर ठीक करूंगा। लड़की मशीन लेकर भांजे के कमरे में चली गई। मैंने खाना गर्म कर लिया तो बाहर चारपाई पर रख दिया, मगर भांजा और वो लड़की कमरे से बाहर न निकले। काफी वक्त हो चुका था। दोनों जवान थे, इसलिए मैं फिक्रमंद होने लगी। कुछ देर तक मैंने सब्र किया। ख्वामखा भांजे पर शक नहीं करना चाहती थी, क्योंकि अंदर जाती तो भांजा मुझसे जरूर उलझ पड़ता। मगर काफी देर गुजर गई। आखिर थक कर मैं भांजे के कमरे की तरफ जाने लगी। तभी वो लड़की मशीन लेकर बाहर निकली और कहा, खाला जी मशीन ठीक हो गई। ये सुनकर मुझे भी खुशी हुई और हम अपने काम पर लग गए। थोड़ी देर बाद भांजा कमरे से निकला और चारपाई पर बैठकर खाना खाने लगा। हमारे पड़ोसियों की शादी थी, उन्होंने अपने सारे कपड़े मुझे सिलाई करने दिए थे। दिन थोड़े रह गए थे, इसलिए मुझे टेंशन हो रही थी, मगर भांजे ने उस लड़की की मशीन झटपट ठीक करके मेरा काम आसान कर दिया था। भांजा खाना खाने के बाद उठा तो कहने लगा, आइंदा किसी की भी मशीन खराब हो तो मैं हाजिर हूँ। मैं हंसने लगी। इस काम से मुझे बहुत पैसे मिलने लगे थे, इसलिए आजकल मैं बहुत खुश थी। शादी को 3 साल हो चुके थे। घर के हालात अच्छे नहीं थे, इसलिए शौहर शादी के फौरन बाद पैसे कमाने बाहर के मुल्क चला गया था। मेरा शौहर 3 सालों से दुबई में था। 6 माह या साल की छुट्टी पर घर आता था। एक हफ्ता घर पर रहने के बाद दुबई चला जाता था। घर में सास ससुर और एक भांजा था। सास ससुर तो बीमार और बूढ़े थे, दिन भर अपने कमरे में पड़े खांसते रहते थे, मगर भांजा बहुत अच्छा था। उसकी उम्र 18 साल थी,
مگر اس نے کم عمر ہونے کے باوجود اپنی دکان کھول لی تھی جہاں وہ مشین ٹھیک کرنے کا کام کرتا تھا۔ میں اسے کہتی تھی کہ وہ بھی کم عمر ہے، دکان کو چھوڑ کر پڑھائی کر لے، مگر وہ کہتا تھا خالہ گھر بھی تو چلانا ہے، آخر کب تک سارا بوجھ اپنے بھائی پر ڈالے رکھوں گا؟ بھائی بیچارہ پردیس بیٹھا ہوا ہے، گھر بھی کرائے کا ہے، اماں ابا بیمار رہتے ہیں، اس لیے مجھے کام کرنا پڑے گا۔ یوں تو بھانجا سارا دن دکان پر رہتا تھا مگر وقفے وقفے سے گھر بھی آ جاتا تھا، یوں میں بھی بے فکر رہتی تھی۔ بھانجا گھر آتا تھا تو کئی کام کر دیتا تھا۔ میرے پاس آنے والی لڑکیوں کی مشین آئے دن خراب رہتی تھی، بھانجے کو کہتی تو وہ فوراً اسے ٹھیک کر دیتا تھا۔ ایک دن میں کپڑے سلائی کر رہی تھی، پھر سے اسی لڑکی کی مشین خراب ہو گئی۔ مجھے غصہ آ گیا تو میں نے اسے ڈانٹ دیا، اتنی بڑی ہو گئی ہو، اتنے دنوں سے میں تمہیں سلائی سکھا رہی ہوں مگر ابھی تک تمہیں سلائی کرنا نہیں آیا۔ میرا غصہ کرنے پر وہ رونے لگی۔ میں نے بھی کہہ دیا اپنی مشین اٹھاؤ اور گھر جاؤ، مگر اسی وقت میرا بھانجا گھر آ گیا۔ لڑکی کو روتے ہوئے دیکھا تو کہنے لگا، ارے خالہ یہ فریدہ کیوں رو رہی ہے؟ میرا بھانجا آس پاس کی سبھی لڑکیوں کو جانتا تھا، اس لیے ان سب سے بے تکلفی سے بات کر لیتا تھا۔ اس لڑکی نے میرا بہت دماغ کھا لیا تھا، دل کرتا تھا کہ اسے کام سے نکال دوں، جان بوجھ کے مشین خراب کر دیتی ہے۔ میری بات پہ بھانجا مسکرانے لگا، ارے میں پریشان ہوں اور تم ہنس رہے ہو؟ میں غصے میں تھی اس لیے بھانجے کو بھی ڈانٹ دیا۔ وہ کہنے لگا، خالہ اس کا کوئی قصور نہیں، آج کل کی مشینیں ہی جلدی خراب ہو جاتی ہیں۔ وہ پرانا دور اب گیا جب نانی مشین خریدتی تھی تو اسے نواسی چلاتی تھی۔ بھانجے کی بات پر میں اسے گھورنے لگی۔ اس نے جیب سے موبائل نکالا اور کہنے لگا، خالہ بھائی نے کال کی تھی، آپ میرے بھائی سے بات کر لیں، آپ کا غصہ دور ہو جائے گا۔ شوہر کے ذکر پر میں شرمانے لگی۔ میرا بھانجا بھی بڑا شریر تھا، مجھے چھیڑنے سے باز نہیں آتا تھا، مگر سچ تو یہ تھا کہ کئی دنوں سے میرے شوہر نے مجھ سے بات نہیں کی تھی کیونکہ شاید وہ مصروف تھا، اس لیے روز بھانجے سے کہتی تھی کہ مجھے کال ملا دو تاکہ میں تمہارے بھائی سے بات کر لوں، مگر بھانجا ہر بار کہتا تھا خالہ آج پیسے نہیں ہیں، کل کال کر دوں گا، مگر اس بات کو کئی دن ہو گئے۔ شاید کال پیکج کرنے کے لیے میرے بھانجے کے پاس پیسے نہیں تھے، مگر آج میرے بھانجے نے مجھے موبائل پکڑایا تو میں سب کچھ بھول گئی۔ بھانجے سے موبائل لے لیا اور اپنے کمرے میں آ گئی۔ مجھے اپنے شوہر سے کچھ ضروری باتیں کرنی تھیں، کتنے دنوں سے بات نہیں ہو پائی تھی، اس لیے مجھے 15-20 منٹ لگ گئے۔ کال کاٹنے لگی تھی کہ شوہر کہنے لگا، اماں ابا سے بھی بات کرا دو۔ میں موبائل ان کے کمرے میں لے گئی اور اپنے شوہر کی بات ساس سسر سے کروا دی، وہ بھی راضی ہو گئے۔ میں باہر نکلی تو بھانجا باہر نہیں تھا۔ ایک لڑکی کہنے لگی، وہ تو ابھی تک فریدہ کی مشین ٹھیک کر رہا ہے۔ اس نے کمرے کی طرف اشارہ کیا تو مجھے حیرت ہوئی کیونکہ ابھی تک وہ دونوں اندر تھے، مگر وہ میرے جانے سے پہلے ہی کمرے سے باہر نکل آئے۔ تبھی مجھے خیال آیا کہ میں نے ابھی تک اپنے بھانجے کے لیے کھانا گرم نہیں کیا تھا۔ میں نے اپنے ماتھے پر ہاتھ مارا، شوہر سے بات کرنے کے چکر میں اپنے بھانجے کو ابھی تک بھوکا رکھا ہوا تھا۔ بھانجا باہر نکلا تو میں نے اس سے کہا کہ تم بیٹھو، میں ابھی تمہارے لیے کھانا گرم کر کے لاتی ہوں، مگر بھانجا کہنے لگا، نہیں خالہ میرا پیٹ بھر چکا ہے، آج کھانا نہیں کھاؤں گا۔ بھانجا مسکراتے ہوئے باہر چلا گیا جبکہ میں ناسمجھی سے مشین کے پاس آ بیٹھی۔ پتہ نہیں اس نے کہاں سے پیٹ بھر لیا تھا، میں دل میں سوچنے لگی، تبھی میری نظر ان لڑکیوں پر پڑی جو کہ فریدہ کے ساتھ سرگوشی میں بات کر رہی تھیں۔ فریدہ پرجوش ہو کر انہیں کچھ بتا رہی تھی اور اس کا چہرہ شرم سے لال تھا۔ یہ دیکھ کر مجھے غصہ آ گیا، فریدہ تمہاری مشین ٹھیک ہو گئی؟ میرے پوچھنے پر فریدہ نے جلدی سے اپنا سر ہلا دیا، تو پھر جلدی سے اپنا کام کرو۔ میری بات پر سبھی لڑکیاں کام کرنے لگیں جبکہ میں کام کرتے ہوئے اپنے شوہر کے بارے میں سوچنے لگی۔ میں اسے کئی مہینوں سے کہہ رہی تھی کہ وہ گھر آ جائے، میرا کتنا دل کر رہا تھا کہ میں اسے گھر میں دیکھوں، مگر شوہر کہتا تھا کہ اگر میں گھر آ گیا تو بہت پیسہ خرچ ہو جائے گا، ابھی مجھے پیسہ بچانا تھا۔ میں جانتی تھی کہ میرا شوہر بہت اچھا تھا، وہ ایک ایک روپیہ بچا رہا تھا تاکہ ہمارے حالات اچھے ہو جائیں، مگر شوہر کی دوری مجھے بے حد اداس اور پریشان رکھتی تھی۔ میں بھی چاہتی تھی کہ میرا شوہر واپس آ جائے، یہی میرے پاس رہے، بھلے کم کمائے مگر روز گھر آئے، میرے ناز نخرے اٹھائے اور میں اس کی خدمت کروں، مگر یہ سب اتنا آسان نہیں تھا، اس لیے میں چپ تھی، سلائی کر کے اپنا دل بہلا لیتی تھی۔ سلائی کی وجہ سے گھر کا خرچہ بھی کم ہو گیا تھا، میں جتنے پیسے کماتی تھی ساس سسر کے ہاتھ پر رکھ دیتی تھی، وہ بھی خوش ہو جاتے تھے اور میرا بھی اچھا ٹائم پاس ہو جاتا تھا، مگر میں دیکھ رہی تھی کہ سلائی کرنے والی لڑکیوں کی مشین کچھ زیادہ ہی خراب ہونے لگی تھی۔ انہیں بہت بار سمجھایا تھا کہ وہ مشین کو ٹھیک طریقے سے چلائیں، مگر ہر دن کسی نہ کسی لڑکی کی مشین خراب ہو جاتی تھی۔ میں سوچ رہی تھی کہ مشین ٹھیک کرنا خود ہی سیکھ لوں، مگر ان پڑھ تھی اس لیے کوئی بھی کام جلدی نہیں سیکھ پاتی تھی۔ یہ مشین میری ساس کی تھی، پہلے وہ بھی گھر چلانے کے لیے یہ مشین چلاتی تھیں، لیکن وہ میری شادی کے بعد بیمار پڑ گئیں، تب تک میرا شوہر بھی دبئی چلا گیا، اس لیے میں نے سوچا تھا کہ میں کپڑے سلائی کر لیتی ہوں، 4 پیسے گھر میں آ جائیں گے، مگر مجھے نہیں پتا تھا کہ پیسوں کے ساتھ ساتھ مشکلیں بھی آ جائیں گی۔ اس دن میں بہت خوش تھی کیونکہ صبح سویرے میرے شوہر نے کال کی تھی،
मगर जब मैं कपड़े सिलाई करने बैठी तो हमारे मोहल्ले की एक औरत आई और कहने लगी, मेरी बेटी की शादी है और मैं चाहती हूँ कि उसके जहेज के सारे कपड़े तुम सिलाई कर दो। उन दिनों मेरे पास कोई ज्यादा काम नहीं था, इसलिए मैं खुश हो गई। मैंने उससे कहा कि मेरे पास बहुत सारी लड़कियां हैं, मैं तुम्हें वक्त पर सारे जहेज के कपड़े मुकम्मल कर दूंगी। मोहल्ले की वो औरत मुझे दुआएं देने लगी और फिर सारे कपड़े मुझे दे दिए। उस औरत के जाने के बाद मैंने सारी लड़कियों से कहा कि हमारे पास वक्त बहुत कम है और काम ज्यादा है, इसलिए तुम सब अपनी मशीन को ठीक रखो। अगर किसी ने काम के दौरान कहा कि उसकी मशीन खराब हो गई है तो मैं उसे काम से निकाल दूंगी। मेरी बात के जवाब में एक लड़की कहने लगी, खाला, आज आपका भांजा आएगा तो हम सब उससे अपनी मशीनें ठीक करवा लेंगे। उस लड़की के चेहरे पर दबी दबी मुस्कुराहट थी जिसे मैं न समझ सकी। मैं उस वक्त कपड़ों को चेक कर रही थी, इसलिए कह दिया, हाँ हाँ, मेरी तरफ से इजाजत है, जल्दी अपनी मशीनें ठीक करवा लो। ये सुनकर न जाने क्यों लड़कियां खुश हो गईं। दोपहर के वक्त भांजा आया तो सब उसके पीछे पड़ गईं। वो कहने लगा, मैंने सबका ठेका नहीं ले रखा, जाओ किसी और से अपनी मशीन बनवा लो। वैसे भी तुम सब मुझसे मुफ्त में अपना काम करवाती हो। भांजे की बात पर मैं मुस्कुराने लगी, जबकि सारी लड़कियों के मुंह लटक गए। हम सब तुम्हें बदले में क्या दे सकती हैं? लड़कियां खुश हुईं तो मेरा भांजा कहने लगा, कुछ ना कुछ तो देना पड़ेगा। तभी उनमें से एक लड़की कहने लगी, जब तुम्हारी शादी होगी तो हम तुम्हारी दुल्हन का सूट सी देंगी। उस लड़की की बात पर मेरा भांजा हंस पड़ा और कहा, तुम सब बहुत चालाक हो। मैं रोज तुम में से किसी न किसी की मशीन ठीक कर देता हूँ, मगर तुम बदले में सिर्फ मेरी बीवी का सूट सिलाई करके दोगी। ये सुनकर मैं भी हंस दी। मेरा भांजा कहने लगा, तुम सबको भी इतनी अच्छी सिलाई करने नहीं आती, इसलिए मुझे माफ करो। मेरी खाला मेरी दुल्हन के लिए कपड़े सिलाई कर देगी। ये कहकर वो मेरी तरफ देखने लगा। मैं हंस दी और लड़कियों से कहा, अभी मेरा भांजा बहुत छोटा है। एक लड़की ने हैरत से मेरी तरफ देखा और कहने लगी, आपका भांजा इतना लंबा तो हो गया है। भांजा मेरी तरफ देखने लगा कि अब मेरी खाला क्या जवाब देती है। उसे उन सब की बातों में बहुत मजा आ रहा था, मगर मैं जानती थी कि अभी मेरा भांजा बहुत कम उम्र था, बीवी बच्चों की जिम्मेदारी नहीं उठा सकता था। और वैसे भी हमारे घर के हालात अच्छे नहीं थे। शादी तो मेरे शौहर ने भी की थी, मगर खराब हालात की वजह से उसे मुझसे दूर जाना पड़ा। इसलिए मैं नहीं चाहती थी कि भांजे की बीवी भी मेरी तरह तड़पती रहे और यूं मर मर के गुजारा करे। इसलिए मैंने उन लड़कियों से मुखातिब होकर कहा, लंबा हो गया है तो इसका क्या मतलब है, उसकी शादी कर दें। शादी के लिए और भी बहुत सारी चीजों की जरूरत होती है, इसलिए हम इसकी 5-6 साल बाद शादी करेंगे। ये सुनकर मेरा भांजा हंसने लगा। फिर मैंने सारी लड़कियों से कहा, जल्दी से अपना काम करो, तब तक मैं अपने भांजे का खाना गर्म कर लूं। ये कहकर मैं किचन में आकर उसका खाना गर्म करने लगी, जबकि वो सारी लड़कियां बारी बारी मेरे भांजे के कमरे में जाने लगीं। पता नहीं भांजा अंदर जाकर क्या जादू करता था, मशीन तो मिनटों में ठीक कर लेता था। उस दिन भी मेरे भांजे ने सारी लड़कियों की मशीन सेट कर दी और फिर अपनी दुकान पर चला गया। अगले दिन से मैंने बहुत सारा काम करना था, इसलिए किसी लड़की को सर उठाने नहीं दिया। उस दिन मेरा भांजा भी घर नहीं आया था। कपड़े बहुत सारे थे, इसलिए मैं खुद भी मसरूफ थी। मैंने सोच लिया था कि जल्द काम खत्म होते ही मैं अपने मैके चली जाऊंगी। कितने दिनों से मैंने अपने मैके का चक्कर भी नहीं लगाया था। लेकिन मैं उस वक्त परेशान हो गई जब एक दिन मेरी मशीन खराब हो गई। कपड़ों का एक ढेर पड़ा हुआ था। मैं नहीं चाहती थी कि इतने कीमती सूट मेरी लड़कियां सिलाई करें, क्योंकि उनके हाथ में उतनी सफाई नहीं थी। मगर मेरी मशीन सुबह सवेरे ही खराब हो गई। लड़कियों ने मुझे परेशान देखा तो कहने लगी, खाला जी, आप क्यों इतनी फिक्र कर रही हैं? आपका भांजा मौजूद है, वो आपकी मशीन ठीक कर देगा। ये कहकर वो लड़कियां आपस में सरगोशी करने लगीं। मैं समझ नहीं पाई, मगर कई दिनों से देख रही थी कि ये सारी लड़कियां बहाने बहाने से मेरे भांजे के आगे पीछे फिरती थीं। सारा दिन मेरा भांजा घर पर नहीं होता था, मगर जैसे ही मेरा भांजा दोपहर को खाना खाने घर आता था, इन सारी लड़कियों को जैसे पड़ लग जाते थे। सारी की सारी काम छोड़कर उसे देखने लगती थीं। इससे पहले मेरा काम बहुत ज्यादा था, इसलिए मैंने इस बात पर ज्यादा तवज्जो नहीं दी थी। मगर जब से मेरा भांजा इन लड़कियों की मशीन ठीक करके देने लगा था, ये लड़कियां काम के बाद मेरे घर आती थीं और कोई ना कोई खाने की चीज ले जाती थीं। पहले मुझे लगा था कि ये सब चीजें वो मेरे लिए लाती थीं, मगर अब मुझे एहसास हुआ कि वो ये सारी चीजें मेरे भांजे के लिए लाती थीं। इसलिए मैंने उन लड़कियों को डांट दिया और कहा, मेरी मशीन खराब है, मगर तुम लोगों ने काम क्यों बंद कर दिया है? मेरी बात सुनकर सारी लड़कियां अपने अपने काम पर लग गईं, जबकि मैं अपने भांजे के घर आने का इंतजार करने लगी। मगर उसने दोपहर को ही घर आना था, तब तक मुझे सब्र करके उसका इंतजार करना था। ना तो मेरे पास मोबाइल था और ना ही मोबाइल चलाना जानती थी। मैं उस वक्त फारिग बैठी थी। किचन में जाकर सब्जी उठाई और उन लड़कियों के पास बैठकर काटने लगी। जब मैंने फरीदा को एक लड़की के कान में ये कहते सुना, काश खाला के बजाय आज मेरी मशीन खराब हो जाती। उसकी ये बात सुनकर दूसरी लड़की मुंह छुपाकर हंसने लगी, जबकि मैं नासमझी से फरीदा का चेहरा देखने लगी, जहाँ एक अजीब सी हसरत थी। तभी मुझे याद आया कि सबसे पहले फरीदा की मशीन खराब हुई थी और मेरे भांजे ने उसकी मशीन अपने कमरे में क्यों ठीक की थी।
इस बात نے مجھے اب پریشان کر دیا تھا۔ شاید اس وقت میں فارغ بیٹھی تھی۔ دوپہر ہوئی تو میرا بھانجا گھر آ گیا۔ میں اس کا بے صبری سے انتظار کر رہی تھی، اس لیے بھانجے نے جو ہی گھر میں قدم رکھا میں نے اس سے کہا، آج تمہاری خالہ کی مشین خراب ہو گئی ہے، جلدی سے اسے چیک کرو۔ میں نے اس طرف اشارہ کیا جہاں میری مشین رکھی تھی۔ بھانجے نے ایک نظر مجھے دیکھا اور پھر میری مشین کی طرف بڑھ گیا۔ میں نے اس سے کہا، پہلے تو میری مشین اچھی بھلی تھی، مگر آج صبح چلتے چلتے خراب ہو گئی، مشین میں کپڑا پھنس جاتا ہے۔ میرا بھانجا مشینیں ٹھیک کرتا تھا، اس نے میری مشین چلا کر دیکھی، مشین نے اب بھی کپڑا پھنسا دیا تھا۔ بھانجا کہنے لگا، خالہ آپ کی مشین تو جام ہو چکی ہے، رواں کرنی پڑے گی۔ میں گھریلو عورت تھی، ان چیزوں کو بھلا خاک سمجھتی تھی کہ مشین رواں کیسے ہوتی ہے، اس لیے بھانجے سے کہا کہ مجھے ان باتوں کی زیادہ سمجھ نہیں ہے، اس لیے جو بھی کرنا ہے جلدی کرو، کیونکہ مجھے بہت سارے کپڑے سلائی کرنے تھے۔ دیر ہو گئی تو محلے کی وہ عورت دوبارہ میرے پاس کپڑے نہیں لائے گی۔ میری بات کے جواب میں بھانجا کہنے لگا، خالہ آپ اپنے بھانجے کے ہوتے ہوئے ٹینشن کیوں لے رہی ہیں، میں ابھی اسے ٹھیک کر دیتا ہوں۔ یہ کہہ کر بھانجا میری مشین کے پرزے ٹھیک کرنے لگا۔ تھوڑی دیر بعد بھانجا کہنے لگا، خالہ یہ یہاں ٹھیک نہیں ہوگی، اسے میرے کمرے میں لے چلیں۔ بھانجے کی بات پر میں چونک کر اسے دیکھنے لگی۔ اندر ایسا کیا ہے جو باہر نہیں ہے؟ میرے پوچھنے پر بھانجا گھبرا گیا اور کہنے لگا، خالہ میں نے پہلے بھی بتایا تھا کہ اندر کمرے میں میرے سارے اوزار رکھے ہوئے ہیں۔ بھانجے کی بات پر میں نے اس سے کہا، میں تمہارے سارے اوزار باہر لے آتی ہوں۔ میری بات پر بھانجا کہنے لگا، خالہ وہ سارے اوزار بہت بھاری ہیں، آپ ان کو اکیلے نہیں اٹھا سکتی، اگر مشین ٹھیک کروانی ہے تو میرے کمرے میں لے کر آ جائے، ورنہ میں ٹھیک نہیں کروں گا۔ یہ سن کر میں گھبرا گئی، کیونکہ مجھے آج ہر حال میں اپنی مشین ٹھیک کروانی تھی، اس لیے میں نے مجبور ہو کر بھانجے کی بات مان لی اور اپنی مشین لے کر بھانجے کے کمرے میں آ گئی۔ مگر وہاں جا کر اس نے ایسی بات کہہ دی جسے سن کر میرے ہوش اڑ گئے۔ میں فوراً اس کے کمرے سے باہر آ گئی، میں اس کی خالہ تھی۔ بھانجا تو دکان پر چلا گیا، جبکہ میں اپنے ساس سسر کے کمرے میں آ گئی اور انہیں یہ بات بتا دی، جسے سننے کے بعد وہ کہنے لگے، بچہ ہے اس لیے ایسی بات کہہ دی، ہم اسے سمجھائیں گے۔ مگر میں نے اپنے ساس سسر سے کہہ دیا کہ آپ کا بیٹا بچہ نہیں ہے بلکہ جوان ہو چکا ہے، اس سے پہلے کہ وہ کوئی غلطی کر بیٹھے ہمیں اس کی شادی کر دینی چاہیے۔ مگر ساس کہنے لگی، اس کے لیے لڑکی کہاں سے لائیں گے؟ میں نے کہا، آپ اس کی فکر چھوڑ دیں، آپ جس کو بچہ کہہ رہی ہیں وہ پہلے ہی اپنے لیے لڑکی پسند کر چکا ہے۔ میں نے فریدہ کے بارے میں ساس سسر کو بتایا تو ساس منہ میں انگلی لے کر حیران پریشان مجھے دیکھنے لگی۔ اگلے دن میرے ساس سسر نے بھانجے سے فریدہ کے بارے میں پوچھا تو وہ تو جیسے اس لمحے کا منتظر بیٹھا تھا۔ اس نے شکرانے کی نظروں سے مجھے دیکھا اور فوراً شادی کے لیے ہاں کر دی۔ میں کچھ دن کے بعد فریدہ کے گھر اپنے بھانجے کا رشتہ لے کر گئی۔ اس کے گھر والوں نے بھی انکار نہ کیا اور یوں 6 ماہ کے اندر میرے بھانجے کی شادی ہو گئی۔ اس واقعے نے مجھے یہی سکھایا تھا کہ لڑکا ہو یا لڑکی، جوان ہو جائیں تو ان کی شادی میں دیر نہیں کرنی چاہیے، ورنہ بچے غلط راہوں پر چل نکلتے ہیں اور پھر سوائے پچھتاوے کے کچھ نہیں بچتا۔